वेलकम बैक नाजरीन। फ़लस्तीन का मसला देरीना मसला है, उस पर अभी तक कोई ज़्यादा हमें पेशरफ नज़र नहीं आती और इसी वजह से फ़लस्तीनी अवाम जो है मुसलसल परेशानी का शिकार रहते हैं। अभी जो ताज़ा वाक़या पेश आया वो भी इंतहाई दर्दनाक है, जिसमें इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेस ने मस्जिद अक्सा में नमाजियों पर हमला किया, जिसमें कुछ रिपोर्ट्स ये हैं कि 200 से ज़ायद अफराद जो है वो ज़ख्मी हुए हैं। बड़ा ये एक दिलगीर किस्म का वाक़या है और बहुत ही ज़ाहिर अफसरदा हैं सब लोग इस पर मुस्लिम उम्मा। लेकिन अगेन बात वहीं पर आके रुकेगी कि आखिर इस मसले को हल कैसे किया जाए और किस तरह हम लोग जो मुस्लिम ममालिक हैं वो इस पर आवाज़ उठा सकते हैं, क्या किया जा सकता है, इसके हवाले से गुफ्तगू कर लेते हैं। लाल साहब, पहले आपकी तरफ आते हुए आपको क्या लग रहा है साहब, ये हमलों का सिलसिला कैसे रुक सकता है? कोई आपस में मुआहदा भी नहीं हो पाता, कोई उस तरह से आवाज़ भी नहीं उठ पाती है अगेंस्ट इसराइल, क्या होगा? सीधी सादी बात है, ये पूरा जो पॉलिसी है उनका, ये पॉलिसी एक कैलकुलेटेड पॉलिसी है जिसमें उनको वो निकालना चाहते हैं उधर से। वो उनको कहना चाहते हैं इधर से भागो, ये तुम्हारा ज़मीन नहीं है, ये हमारा ज़मीन है, हम इधर आ गए हैं, हम इधर बसने वाले हैं और जब तक हम हैं तुम कुछ नहीं हो इधर। आखिर इन्होंने मस्जिद के अंदर जो जाके फायरिंग की वो इसलिए किया कि इतने लोग, वो कह रहे थे बहुत सारे लोग आ गए नमाज पढ़ने के लिए। अरे क्या मतलब बहुत सारे लोग? तो अगर आप लोगों को अंदर नहीं आए क्या रोकना चाहते हैं नमाज पढ़ने से? नहीं, तो बहुत सारे आ गए, ये क्या मतलब है बहुत सारे? देखिए ये सब बहाने हैं। वो चाहते हैं कि फ़लस्तीन जो है वो निकले उधर से, उनका ज़मीन है। ये पता क्या करते हैं, ये शाम में जाते हैं, एक दो लोग किसी घर में घुस जाते हैं और लंबा लेक्चर देने जाते हैं। वो लोग जो 700 साल से उधर ही रह रहे हैं उनको ये कहते हैं कि तुम निकलो, ये हमारा ज़मीन है और हम इधर आ रहे हैं, और उनको डरा रहे हैं। और कुछ लोग डर के चले जाते हैं, भाग जाते हैं, कुछ लोग डर के इनको ज़मीन बेच देते हैं। ये है इनका थियरी, ये है इनकी फ़िलॉसफी। सही। इमरान साहब, आपको क्या लग रहा है कि इस सारे जुल्म पर जो अरब ममालिक हैं, अभी तक तो नहीं हमने देखा कि उन्होंने कोई बहुत स्ट्रॉन्ग वॉइस उठाई हो, अब कोई सूरत हाल में आपको लगता है कि तब्दीली आ सकती है? समीना, मैं तो ज़ाती तौर पे इसका ज़िम्मेदारी अरब ममालिक और पूरी मुस्लिम उम्मा को समझता हूँ, क्योंकि इनका जो रवैया और इनकी जो इस पे है ना सोच, उसी की वजह है कि उनको इतनी जुर्रत होती है। और रमज़ानुल मुबारक में आप देखिए मस्जिद में जाके किस तरह से उन्होंने निहत्ते नमाजियों पे हमला किया। बल्कि मैं तो हैरान हूँ हिलाली साहब, यूके, फ्रांस, जर्मनी और इटली, इन्होंने एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी की है जिस पे उन्होंने कहा कि इसराइल को कि आपका जो इनके साथ मुआहदा था उसी पे रहें, आप उससे ज़्यादा जो है ना उस पर ज़्यादा ना जाएं, उससे ज़्यादा आप उनको रोका है। यानी जो गैर मुस्लिम ममालिक हैं वो इस पे अपने खदशात भी जाहिर कर रहे हैं और बयान भी जारी कर रहे हैं, लेकिन हमारे मुसलमान जो है ना वो ठुस होकर बैठे हुए हैं। आप देखेंगे इसराइल या इंडिया दोनों जो हैं इनकी पॉलिसी एक है, इसराइल और इंडिया। इसराइल जो फ़लस्तीन में कर रहा है वही सब कुछ इंडिया कश्मीर में कर रहा है। और ये कभी भी बातों से, अगर आप समझे मज़ाकरात से इन चीज़ों से मान जाए तो ये कभी नहीं मानेंगे इनको। जब तक मुस्लिम उम्मा तो उनको आहिस्ता आहिस्ता इसराइल को एक्सेप्ट करने के मामले पे डगर पे चल पड़ी है। देखिए ना, मैं यही तो कह रहा हूँ। अब जब इसराइल, यूएई ने भी उनके साथ जो सफारती ताल्लुकात भी बनाए हैं, सऊदीया की तरफ से भी इस तरह की चीज़ें हैं, तो अब फिर ये देखेंगे ये सारे मामला आप उनको तो फिर इससे मजीद खलाशेली मिलती है। बिल्कुल ठीक और है। वो कहते हैं हम जो मर्जी जुल्म करते रहे, जब ये मुसलमान खुद इस पे कोई रिएक्ट नहीं करेंगे तो हमें किसने रोकना है? हिलाली साहब, आपका क्या ख्याल है, मौजूदा दौरे में प्राइम मिनिस्टर साहब ने फ़लस्तीन के हवाले से कोई बात की होगी? कश्मीर के हवाले से तो आपने बता दिया कि उन्होंने अपना मौक़िफ़ अपना दे दिया, उन्होंने अपना दे दिया होगा, लेकिन ये तो किबला अव्वल पाकिस्तान के लिए भी और तमाम मुसलमानों के लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है, इस वजह से भी तो ज़ाहिर है इसकी तहफ़्फ़ुज़ हमारे लिए ज़रूरी है। देखिए, एक चीज़ जो आपने अभी ज़िक्र किया है वो मुनासिब है, वो ये है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने पूरी दुनिया को बता दिया है और ख़त लिखा है मुसलमानों हेड्स ऑफ स्टेट्स को कि मैं चाहता हूँ कि इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ एक मुहिम चले, और वो मुहिम जो हो वो टॉप लेवल से चले और सब मुसलमान मुल्क इकट्ठे हो के वो करें। उसके बारे में इस विज़िट पे क्या हुआ, मुझे तो अब तक किसी ने कोई जिक्र नहीं किया, बल्कि वो लफ्ज़ इस्लामोफोबिया मेरे ख्याल में इनके स्टेटमेंट्स में आया ही नहीं। मगर माय गॉड,
اور وہ ایک لفظ ہے جو ایسوسیٹڈ ہے اس وقت عمران خان کے ساتھ. ایک ہے پیڑ اور کلائمیٹ چینج اور دوسرا ہے اسلاموفوبیا. اگر پیڑ کا پتہ نہیں کیا ہے وہ محمد بن سلمان بھی کہہ رہا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے اسلاموفوبیا کے بارے میں تو ہر فورم پہ آواز اٹھائی ہے. دیٹس ویری رائٹ. لیکن اس کو دیکھنا ہوگا کہ یہ ساری ان کی ایفرٹس کہاں جاتی ہیں. لائٹ صاحب وقت ہمارا ختم ہو گیا ہے آلموسٹ, پھر انشاءاللہ اس پہ ڈیٹیل میں کرتے ہیں. لیکن جناب یہ بھی بڑا ضروری معاملہ ہے اور دیکھتے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب اس پر کتنے کامیاب ہوتے ہیں مزید اسٹرانگ وائس اٹھانے کے لیے. دیکھیں اتنے سینئر لیول پہ جو ہے نا یہ کیوں دورہ کیا گیا, ایک تو یہ اہم سوال ہے. اگر دیکھیں تو 3 سوال بڑے اہم بنتے ہیں آرمی چیف اور وزیر اعظم دونوں کے اس دورے کے. پہلا یہی کہ اتنے سینئر لیول پہ یہ دورہ کیوں ہوا, کیوں دونوں الگ الگ گئے, پہلے آرمی چیف کیوں گئے. دوسرا یہ کہ پاکستان اور سعودی عرب دونوں جو ہیں ان کو اس سے حاصل کیا ہوگا. سب سے پہلے آ جاتے ہیں اس پہ کہ یہ جو آپ سمجھے کہ برف پگھلی کچھ عرصے کے بعد, کردار ادا کیا اس میں کردار یو اے ای نے بھی ادا کیا. اچھا ہاں جی, کیونکہ محمد بن سلمان جو ہیں اب یو اے ای کے بھی کافی زیر اثر ہیں, تو انہوں نے بھی اس میں اپنا کردار ادا کیا اور پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات بہتر کرنے میں ان کا بھی رول ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اب جب آرمی چیف گئے تو آرمی چیف نے وہاں پہ یہ فضا بنائی, کیونکہ سعودی عرب میں ہمیشہ پاکستان کے جو بھی افواج پاکستان کو اور ان کے چیف کو بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے, ان کا بڑا احترام کیا جاتا ہے عام طور پہ, اور ان سے کیونکہ ان کو کچھ سیاسی اس طرح کے اختلافات بھی نہیں ہوتے. تو آرمی چیف نے وہ فضا بھی وہاں پہ بنائی کہ جس سے یہ ہوتا. اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ پھر انہوں نے یہ بھی ان کو واور کروایا کہ جناب ہم آپ کی جو قومی سالمیت ہے ہم اس کے لیے ہر وقت تیار ہیں, ہر وقت حاضر ہیں. لیکن اگر آپ ماضی میں جو ہوا دو یمن والا اور قطر والا, وہ اس لیے کہ وہ بھی ہمارے مسلم برادر تھے, تو ہم اگر آپ کی سالمیت کو خطرہ ہوگا تو ہم پہلے بھی حاضر تھے اب بھی حاضر ہیں, لیکن اس طرح سے ہم مسلمان ملکوں کے خلاف اٹیک نہیں کر سکتے. بالکل صحیح ہے. لہٰذا یہ ساری جو چیزیں ہیں اس پہ ہوئی. اب ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں 5 معاہدے جو ہیں ان پہ دستخط ہوئے ہیں, اور اس سے شاہ محمود قریشی صاحب کے بقول تو سعودیہ نے یہ بھی کہا کہ ہمیں 10 سال ابھی مزید پاکستانی جو یہاں پہ ورکر ہیں ان کی بھی ضرورت ہے. تو اس لیے یہ بھی ان کے مطابق تو یہ بھی ایک خوشخبری ہے کہ کافی پاکستانی دوبارہ سعودیہ میں جا کے وہ کام کر سکیں گے. ہلالی صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ایک خلید سی محسوس ہو رہی تھی پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات میں وہ اب ہو گئی ہے, دوبارہ سے جو ہمارے ٹرمز ہیں وہ نارمل ہو چکے ہیں؟ میرے خیال میں کافی حد تک یہ مس انڈرسٹینڈنگز جو ہیں یہ ختم ہو گئے ہیں. میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ 2015 میں ہم نے سعودی عربیہ کو انکار کیا. ہم نے کہا نہیں, ہم اپنی فوج نہیں بھیجیں گے یمن میں لڑنے کے لیے, ایک دوسرا مسلمان ملک, اس لیے کہ صرف اس لیے کہ آپ کا ان کے ساتھ کچھ پرابلم ہے. پھر 2015 میں ہم نے یہ کیا تھا اور پارلیمنٹ نے کیا. 2017 میں ہم نے کہا تھا کہ بھائی قطر کے خلاف ہم آپ کا طرف سائیڈ نہیں لیں گے, ہم قطر سے بھی نہیں لڑنا چاہتے ہیں. پھر وہ بھی اچھا نہیں لگا سعودیوں کو. پھر 2019 کو جب کشمیر کے بارے میں سعودی عربیہ میں OIC میں کچھ نہیں کیا, کوئی کنڈیم نہیں کیا, ایک لفظ نہیں کہا جو ہو رہا تھا کشمیر میں, تو ہم اس کو بہت برا مانے. اور 2020 میں ہم نے کہا کہ بھئی اگر OIC مسلمانوں کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا, کشمیر کوز کو اگر وہ سپورٹ نہیں کرے گا, تو ہم ایک اور گروپ بنائیں گے ایران, ملیشیا اور ترکی کے ساتھ, اور ہم اس گروپ کو لیڈ کریں گے یا اس گروپ میں شریک ہوں گے. اور یہ جو گروپ ہوگا سعودیوں کے گروپ کے خلاف, وہ پھر بہت برا مانا محمد بن سلمان نے, اور اس نے کہا جو ہمارے پیسے ہیں کچھ لے لیا واپس, کچھ روک دیا. تو یہ تھا معاملہ جب یہ وزٹ کے پہلے. تو اس کے معنی 4 ایسے واقعے ہوئے تھے جس میں خاصا ہمارے ریلیشن شپ کو دھچکا لگا تھا. تو بڑی اچھی بات تھی کہ وہ اب گئے, اور چیف آف آرمی سٹاف ان سے پہلے گئے. کافی حد تک ان کو کریڈٹ ملنا چاہیے کہ وہ گئے ہیں, وہ ارینج کیا ہے, اور وزٹ جو ہے بڑا سکسیسفل نکلا. جو کیوں ہمیں سعودی عربیہ کی ضرورت ہے اور کیوں ان کو ہماری ضرورت